अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। देखिए, मौलाना उमर फारूकी साहब के बयान के बाद मेरा कुछ कहना गुस्ताखी होगी। मैं सिर्फ रफीक भाई और उनकी पूरी टीम को, अल-आरजी की पूरी टीम को बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ और मौलाना से दरख्वास्त करता हूँ कि आप इस नए रफीक भाई के कारोबार को दुआओं से नवाजें। बहुत बहुत शुक्रिया। अल-आरजी इंटरनेशनल प्राइवेट लिमिटेड ये जो टूरिस्ट के लिए है, ये आवाम के लिए, आवाम की खिदमत के लिए ये जो एक नया इंटरनेशनल टूरिज़म के लिए ये जो खोला गया है ट्रैवल्स, उसको मैं मेरे तरफ से मेरे अजीज़ दोस्त रफ़ीक भाई को बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं। आवाम की ऐसे ही सेवा आप करते रहे, इंशाल्लाह आपको बहुत भर के देगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की दुनिया में एक नई उड़ान, ये उड़ान कहाँ तक है, कैसी रहेंगी, इसके बारे में ये उड़ान भरोसे की है जी। अल्हम्दुलिल्लाह हमने जो काम शुरू किए हैं ये खिदमत के लाइन से शुरू किए हैं और लोगों को अच्छे से अच्छी सहूलत मिलना चाहिए, अच्छे से अच्छी राहत मिलना चाहिए। जो लोग वहाँ पर जाते हैं, जो परेशानियाँ उनको होती है, वो परेशानियों को देखते हुए हमने सफ़र कर चुके। उस सफ़र करने के बाद में हमें एहसास हुआ कि हमको भी खिदमत के लाइन से काम करना चाहिए। वो हिसाब से अल्हम्दुलिल्लाह हमने ये अल-आरजी इंटरनेशनल का इफ्तिदा किए। अभी हमारा एक टूर जाकर आया है। अभी अल्हम्दुलिल्लाह 30 तारीख को हमारा एक टूर और है 40 लोगों का। उसके बाद में 9 तारीख का एक 50 का है सितंबर की। उसके बाद में एक 23 का है सितंबर का और उसके बाद में एक 16 का है अक्टूबर का और उसके बाद में एक 30 का है अक्टूबर का। अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे 6 हमारे ग्रुप अभी ऑलरेडी तैयार है। ये आपने कोई नई स्कीम निकाले कि जिसके तहत ग्रुप की मजबूरी नहीं रहेंगी, अगर कोई अपनी फैमिली के साथ भी जाना चाहता है तो उस सिलसिले में क्या जी बिल्कुल, उसको जितनी सर्विस हो सकेंगे हम प्रोवाइड करेंगे, जितना भी हो सकेंगे इंशाल्लाह, जितनी भी सहूलत हो सके उसके लिए हम पूरी कोशिश करेंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह हमने मक्का के अंदर भी होटल लिए हैं 1 साल के लिए शव्वाल की 20 तारीख तक, और मदीना के अंदर भी 2 होटल लिए हैं शव्वाल की 20 तारीख तक। अगर कोई हाजी बॉम्बे एयरपोर्ट से हमें फ़ोन करता है कि मेरा टिकट है, वीज़ा है, आप लोग मेरे लिए क्या इंतज़ाम कर सकते हैं, तो हम उसको कहेंगे अल्हम्दुलिल्लाह आप जाइए जद्दा एयरपोर्ट पे पहुंच के फ़ोन कीजिए, आपको आदमी रिसीव करने आ जाएगा हमारा। अल्हम्दुलिल्लाह हमने पूरी सहूलत की है। हमने कम से कम 10 लोग हमारे जद्दा में रखे हैं, मतलब मदीना के अंदर और मक्का के अंदर, और कुछ लोग जद्दा के अंदर, जो लोगों को सर्विस देंगे, अच्छी से अच्छी सर्विस देंगे, एयरपोर्ट से रिसीव करेंगे जद्दा के लिए भी। अगर आपने बोले कि हमें बॉम्बे एयरपोर्ट पे भी आदमी चाहिए, आपका कुछ ज़रूरत है, तो इंशाल्लाह वहाँ पर भी हमारा आदमी मिलेगा। सर आज कंपटीशन का ज़माना है, कुछ पैकेज को नहीं, हम कंपटीशन नहीं करना चाहते, हम सिर्फ खिदमत के लाइन से काम करना चाहते हैं। आप हमारे होटल के रेट्स देख लेना, आप फ्लाइट के रेट्स देख लेना, आप वीज़ा का रेट्स देख लेना, आप खाने का मेनू देख लेना, उसके बाद में टोटल मारना कि हमने आपसे क्या पैसे लिए। हम होटल रमदा जो इंटरनेशनल ब्रांड है मक्का के अंदर और मदीना के अंदर भी 5 स्टार होटल है, गेट नंबर 21 के तरफ, और ये अज्जात पे आती मक्का की होटल जो रमदा होटल है, टावर के पीछे शौदा के सामने। जो हाजी अक्सर जाते हैं उनको ये लोकेशन पता है। तो ये हम अल्हम्दुलिल्लाह मक्का के अंदर भी 5 स्टार होटल देंगे और मदीना के अंदर 4 स्टार होटल देंगे। खाने अपने हिंदुस्तानी रहेंगे वहाँ के? इंडियन खाने, कुक हम खुद वहाँ, हमारा कुक है, हमने वहाँ कैटरिंग भी लिए है, मक्का के अंदर भी लिए, मदीना के अंदर भी लिए, दोनों चीज़। ये अल्हम्दुलिल्लाह जो अपने ओपनिंग करे, इस पे से आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमने क्या तैयारी नहीं करे होंगे। बराबर है। अगर कोई बुजुर्ग कहे कि मुझे दाल चाहिए, उड़द की दाल मिल जाती है? अल्हम्दुलिल्लाह बाजरी की रोटी, जवारी की रोटी, ठेसा, उड़द दाल, मूंग दाल, चना दाल, तुअर दाल, जो दाल चाहिए आपको इंशाल्लाह मिलेंगी। क्यों सुन लीजिए एक बात, जो मोटे चावल होते हैं लोग खाते नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह हम राशन भी यहीं से चढ़ा रहे, पूरा टोटल मसाले जितना भी है राशन हम यहीं से चढ़ा रहे इंशाल्लाह। सर जैसे कि आपने कहा कि कंपटीशन नहीं कर रहे हैं आप, खिदमत कर रहे हैं, तो कहाँ से आया सर ये जज्बा? असल में हम 2019 में गए थे, खुद जब जाकर देखे तो अक्सर टूर की बदनामी नहीं करना चाहिए, खुद के ऊपर जो परेशानी बीती है, जो तकलीफ़ देखे, वो तकलीफ़ की वजह से हमने सोचे कि अल्लाह ने जो है तो दूसरे तो दुनिया के काम दिया है, तो ये खिदमत के लाइन से भी काम करना चाहिए। तो इंशाल्लाह वो नीयत से हम लोग खिदमत के लाइन से ही करेंगे और अल्लाह ताला हमको कबूल करे। आप लोग सब दुआ कीजिए। और हमारी टीम, जितनी भी टीम है अल्हम्दुलिल्लाह, तो इनके प्लाटों के दूसरे कारोबार है, ये टीम जो जुड़ी है ये सिर्फ खिदमत के लाइन से जुड़ी है। और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत लोगों के फ़ोन आते हैं अभी भी कि कुछ काम रहा तो हमको बोलो, हम आपके लिए तैयार हैं।
जिन लोगों के पास पासपोर्ट नहीं है उसकी भी सुविधा है अल्हम्दुलिल्लाह। जिसके पास पासपोर्ट नहीं है, पेपर पूरे क्लियर है, उसने हमारे पास आना, इंशाल्लाह 15 दिन में उसका पासपोर्ट हम रिलीज़ करते हैं। सर आप जमीयत के बहुत बड़े जिम्मेदार है, क्या कहेंगे आप? माशाल्लाह, सबसे पहले तो मैं हमारे अजीज़ दोस्त रफ़ीक भाई को दिली मुबारकबाद दूंगा जो आरजी इंटरनेशनल हज उम्रा सर्विसेज आज से चालू हुई है। और इस फील्ड से इनका कोई ये नहीं था, लेकिन जब ये फर्स्ट टाइम अभी गए उम्रे को और जो इनके साथ में हालात पेश आए तो उसको नज़र में रखते हुए उन्होंने अपने आप में ही एक ऐसा डिसीज़न लिया है कि ये खिदमत को हम क्यों ना अंजाम दें। हमारी खिदमत भी होगी, दुनिया भी बनी है, आखिरत भी बनेगी। और उस बेस के ऊपर सब मशवरा करके अल्हम्दुलिल्लाह आज काफ़ी बड़ा औरंगाबाद के अंदर ही नहीं बल्कि पूरे मराठवाड़ा के अंदर जो है तो सबसे बड़ा आरजी इंटरनेशनल आज ओपनिंग हुई है। और अल्लाह ने चाहा तो आने वाले वक्त में आप लोग सब भी हमारे साथ में हज और उम्रे को भी जाएंगे इंशाल्लाह। सर इससे एक सवाल ले लेता हूँ, मैंने अखबारात में पढ़ा हूँ कि पेशवा इमाम के लिए कोई सहूलत की ऐलान है, इंशाल्लाह हम जो है तो इसके ऊपर पूरी तरतीब बनाने वाले हैं और इसको खुर्रा अंदाज़ी के ज़रिए इसको अमल में लाना है। ये हमारी उलमा इकराम से बात हुई, जो उलमा इकराम के हालात नहीं है, जो नहीं जा सकते, ऐसे की पूरी लिस्ट बनाकर उसके ऊपर हम काम करेंगे और बाज़ाब्ता खुर्रा अंदाज़ी की जाएगी। जिसका नाम उठेगा उसके लिए हम इंशाल्लाह सहूलत। सर आप साबिक सदर इमाम के क्या कहेंगे मुबारक मौके पे आप? देखिए रफ़ीक साहब जिस इंटेंशन के साथ जो है तो इस फील्ड में आए हैं, मैं उनको मुबारकबाद देना चाहता हूँ। वो शुरू से एक ही बात कहते आ रहे हैं कि अल्लाह ने मुझे बहुत नवाजा है और अब मैं इस प्रोफेशन के ज़रिए खिदमत करना चाहता हूँ। बहुत सारे टूर्स ऐसे होते हैं कि हाजियों से वादे कुछ करते हैं और वहाँ जाने के बाद कुछ और हकीकत सामने आती है। तो रफ़ीक साहब का और मेरा इत्तेफाक से उम्रा एक साथ हुआ है। रफ़ीक साहब ने हरम में मुझसे वादा किया था कि शारिक भाई अपन एक बहुत अच्छे पैमाने पर शुरू करेंगे और अल्लाह ने चाहा तो लोगों की खिदमत करेंगे, इसके अंदर कमाने की नीयत नहीं रखेंगे। हम उनको मुबारकबाद देते हैं, उनको नेक ख्वाहिशात। अल्हम्दुलिल्लाह शारिक भाई का मेरा जो है तो ये हरम के हुदूद में बैठ के बात हुई है, ये कोई होटल में बैठ के बात नहीं हुई थी। हम हरम के हुदूद में जहाँ से नमाज होती वहाँ बैठ के हमने ये तय करे थे कि ऐसा कोई काम करेंगे जिससे उम्मत को फ़ायदा हो और लोगों को सहूलत हो। सर आप बतौर साहब इनके काम काज पे नज़र रखेंगे, सही चल रहा है बोल के? नहीं देखिए, जब वो नीयत से उतरे तो काम करेंगे और रफ़ीक साहब का मामला है, कोई भी काम क्वालिटी करते हैं तो ये काम भी क्वालिटी करेंगे इंशाल्लाह। LRG टूर्स एंड ट्रैवल्स का आज यहाँ पर शॉप इनॉग्रेशन यहाँ पर हुआ है। मैं मेरे तरफ से और मेरी फैमिली की तरफ से रफ़ीक भाई को बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूँ। LRG हज एंड उम्रा टूर्स का यहाँ पर ऑफिस का इनॉग्रेशन हुआ। सबसे पहले तो मैं रफ़ीक भाई और उनकी पूरी टीम को मुबारकबाद पेश करता हूँ। चूँकि 2 साल कोरोना के जो थे उसके अंदर कई हज़ारों और लाखों की तादाद में जो उम्रे की सफ़र पे जाने के ख्वाहिशमंद लोग थे वो रुके हुए थे और कहीं ना कहीं टूर कम पड़ रहे थे। तो मैं समझता हूँ रफ़ीक भाई ने बहुत सही टाइम पर ये सोचा कि लोगों को खिदमत देने के लिए एक अच्छा टूर शुरू करना चाहिए। तो मैं दुआ करता हूँ कि इस टूर के ज़रिए बहुत सारे लोग उम्रा तक पहुँचे और हमारे शहर, हमारे मुल्क के लिए खुसूसी दुआएं करें। थैंक यू सर आज इमाम के और आपके चाहने वाले हज़ारों की तादाद में आप उनके फॉलोअर बोलेंगे, अपील करेंगे कि साहब एक बार जाके देखिए? मैं बिल्कुल अपील करूँगा कि जितने साहिब इस्तिताअत लोग हैं वो जल्द से जल्द अपने उम्रे और हज मुकम्मिल करें। सर आज इनका ऑफिस के इफ्तिताह में आया है। हाँ। और अभी पता चला है कि आप इनके टूर से गए थे जी। वहाँ के तासुरात बयान कीजिए ताकि लोग अफवाह उड़ाते हैं कि सहूलत सही नहीं थी, सर्विस सही नहीं थी, इसके बारे में क्या कहेंगे? खुल के बोलिएगा। हाँ, तो अभी इस टूर के साथ हम जो गए ना तो उस टूर में इन्होंने जो है तो बहुत ही नुमाया खिदमत अंजाम दिए। और इस टूर में जो उन्होंने जो है तो हाजियों की ख़ास तौर पे खिदमत ऐसी की है कि उनके बैगा तक उन्होंने खींचे और बैगा जो है तो एयरपोर्ट के ऊपर बैगा सब खींचकर जो है तो हाजियों की मदद की है, उनको हर तकलीफ़ से, हर परेशानी से बचाए। और इसके अलावा वहाँ पर जो है तो खाने से लेके चाय तक हर इंतज़ाम उन्होंने बहुत अच्छा किए। और सुबह नाश्ते में जो है तो वो रूम पे बुलाने को आ जाते थे सबके लिए। और मैं तो समझता हूँ कि उन्होंने बहुत अच्छा इंतज़ाम किए हैं। और मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि उनके टूर में अल्लाह ताला जो है तो दिन दुगनी और रात चौगनी तरक्की अता करे। आपने खाने का जिक्र किया, आपको जो पसंद है वो खाने का मनपसंद खाना मिला? बिल्कुल, बहुत जो मनपसंद खाना है वही मिला वहाँ पे। हिंदुस्तान में जो अपन खाना खाते हैं ना जी। बस उससे भी बेहतरीन खाना वहाँ पे, तेज मिर्ची सब बराबर। बिल्कुल बहुत अच्छा खाना मिला है वहाँ पे। अच्छा, इस मुबारक मौके पे इनके लिए दुआएं अल्फाज कुछ रहेंगी क्या? मैं जो है तो अल्लाह ताला से दुआ करूँगा कि उनका कारोबार फले फूले
اور اللہ جو ہے تو ان کے اس کاروبار میں ترقی عطا کرے. سر آپ عام طور سے دیکھتے ہیں کہ ہوٹل بہت دور ہوتی ہے, شکایتیں بھی ہوتی ہے, ساری باتیں ہوتی ہیں. ہاں. ہوٹل کتنی دور تھی, یا پیدل چل کے جاتے تھے, یا جانے میں کوئی تکلیف ہوتی تھی, کوئی مسئلہ؟ مکہ میں ہوٹل سے جو ہے تو حرم تک جانے کو بڑی مشکل سے 10 منٹ لگتے تھے جی. اور مدینہ میں جو ہے تو ہوٹل سے مدینہ میں مسجد نبوی تک جانے کو 5 یا 7 منٹ لگتے تھے. اور وہ پبلک تو بہت زیادہ رہتی تھی جی. لیکن اگر فاصلے کے اعتبار سے کہا جائے جی. تو مدینہ کا راستہ جو ہے تو 5 منٹ کا تھا جی. اور ہوٹل سے, جی. اور مکے کا راستہ 10 منٹ کا تھا ہوٹل سے. سر اب جو محروم افراد ہیں ان کے لیے کیا بولیں گے, ان کو کیا پیغام دیں گے, جو محروم ہے, جو جا نہیں سک رہے؟ جو نہیں جا نہیں سک رہے تو میں ان کے لیے یہ کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ جو ہے تو اپنے گھر پر ان کو بلائے, جی. اور ہر آدمی جو ہے تو اسی ٹور سے جی. جانے کی جو ہے تو زحمت کرے. اور انشاءاللہ جو ہے تو یہ سب لوگ جو ہے, ارشد بھائی ہے, جی. تمہارے مجاہد بھائی ہے, جی. یہ لوگوں نے جو ہے تو حاجیوں کی بہت زیادہ خدمت کی ہے. ALRG ٹورس الحمدللہ کمائی ہمارے رفیق بھائی کے اور بھی اللہ نے نوازا ہے, لیکن خاص طور سے جو جذبہ لے کے آج اترے خدمت کا, اور جو سب سے بڑی پریشانیوں اور دقتوں کو جھیلتے ہیں کسٹمر, خاص طور سے حج اور عمرے میں, وہ اس چیز کو انہوں نے بالکل کاٹ کے نکال کے پھینک دیں گے انشاءاللہ. اور ہم امید کرتے ہیں اور اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ ان کو اللہ بہت بے انتہا کامیابی دے, اور ان کا جذبہ آگے سے آگے کام کرتے ہیں, وہی جذبہ لے کر انشاءاللہ. والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرحمن الرحيم يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا صدق الله مولانا العظيم. لائق احترام علماء کرام, اسٹیج پر رونق افروز معزز شخصیات اور آپ تمام قابل احترام بھائیوں, سب سے پہلے دل کی گہرائی سے رفیق بھائی کو, ان کے ساتھیوں کو مبارکباد اور تہنیت پیش کرتا ہوں, اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کے اس کام میں بھی اور دوسرے کاموں میں بھی برکت نصیب فرمائے. ہمارا دین یہ سکھاتا ہے کہ انسان اپنی قوت بازو سے حق حلال کی روزی حاصل کرے. قرآن پاک کی جو آیت میں نے شروع میں تلاوت کی ہے, اللہ کا ارشاد ہے کلوا من الطیبات واعملوا صالحا, حلال اور پاکیزہ چیزیں استعمال کرو اور اچھا عمل کیا کرو. قرآن پاک کی تفسیر لکھنے والوں نے یہ بات بیان کی ہے کہ اس آیت اس طرح جوڑ ہے کہ جب انسان حلال اور پاکیزہ کمائی کھائے گا تب ہی وہ اچھا عمل کرے گا. اگر اس کے پیٹ میں حرام لقمہ جائے گا تو وہ غلط کاموں کی طرف, بے حیائی کی طرف, بری باتوں کی طرف بڑھے گا. ہمارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم حلال روزی کمانے کے لیے بکریاں تک اجرت پر چراتے رہے. پھر آپ نے تجارت فرمائی, اور تجارت میں صداقت اور امانت کا ایسا خیال رکھا کہ جو لوگ ان کو نہیں مانتے تھے, ان کے دشمن تھے, وہ بھی ان کو صادق اور امین کہہ کر پکارتے تھے. صداقت کا تعلق گفتار سے ہے اور امانت کا تعلق کردار سے ہے. حضور کے دشمنوں کا آپ کو صادق اور امین کہنا اس بات کی علامت ہے کہ کائنات میں ان سے بڑھ کر نہ کردار میں کوئی ہوا ہے نہ گفتار میں کوئی ہوا ہے. صداقت اور امانت
دونوں میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سب سے اونچے مقام پر تھے. اگر آج کچھ بیمار ذہنیت کے لوگ حضور کے بارے میں کیچڑ اچھالتے ہیں تو یہ خود ان کی گندی اور بیمار ذہنیت کی علامت ہے. انہیں یاد رکھنا چاہیے کہ سورج پر تھوکنے سے سورج کا نقصان نہیں ہوتا, خود تھوکنے والے کا نقصان ہوتا ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صداقت اور امانت کے ساتھ تجارت کر کے پوری امت کو ایک سبق دیا کہ ناکارہ, نکمے اور کمزور بن کر نہ رہو. ایسے نہ بنو کہ دوسروں پر بوجھ ہو جاؤ, ایسے نہ بنو کہ دوسرے تم پر ترس کھائیں, ایسے بنو کہ خود بھی حق حلال کی روزی کماؤ اور دوسروں کے لیے بھی روزی کا ذریعہ بن جاؤ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف رکھتے تھے اور لوگ آپ سے مل رہے تھے, مصافحہ کرتے تھے. ایک صاحب نے مصافحہ کیا تو ان کے ہاتھ میں گٹے پڑے ہوئے تھے, چھالے تھے. آپ کو سختی محسوس ہوئی, پوچھا یہ چھالے کیسے ہیں؟ انہوں نے کہا میں غریب انسان ہوں, روزانہ جنگل جا کر لکڑیاں کاٹتا ہوں, بیچتا ہوں, گزر بسر کرتا ہوں, محنت کی وجہ سے ہاتھ میں گٹے پڑے ہوئے ہیں. آپ پڑھیے سیرت کی کتابوں میں کائنات کے سب سے بڑے انسان نے اس مزدور کے ہاتھوں کو چوما اور بوسہ دیا, گویا کہ آپ نے یہ بتایا کہ محنت سے بڑھ کر عظمت کسی چیز میں نہیں ہے. اور حلال روزی کے لیے اگر کوئی آدمی معمولی سے معمولی کام بھی کر رہا ہے, اللہ کی نگاہ میں اس کا رتبہ بلند ہے. اور اگر کوئی شخص مختلف تدبیروں سے حرام مال کماتا ہے اور دنیا اس کو مالدار اور عزت دار سمجھتی ہے تو کل قیامت کے دن سارے پردے ہٹ جائیں گے اور دنیا میں عزت کے نقشوں میں رہنے کے باوجود قیامت کے دن وہ ذلیل کیا جائے گا. ہمارا دین یہ سکھاتا ہے کہ حرام مال فرد کو بھی تباہ کرتا ہے, معاشرے کو بھی تباہ کرتا ہے, خاندان کو بھی تباہ کرتا ہے, نسل کو بھی برباد کرتا ہے. حرام لقمہ انسان کو نقصان پہنچائے گا, حرام مال انسان کی ذہنیت پر اثر انداز ہوگا. ہمارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک فرمایا کہ اگر کوئی شخص حرام لقمہ پیٹ میں ڈالتا ہے اس کی دعا مقبول نہیں ہوتی, اس کی عبادت قبول نہیں ہوتی. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے واقعات میں راستے سے گزر رہے تھے, راہ کے کنارے دیکھا کہ ایک شخص ہے اور زار و قطار رو رہا ہے اور دعا مانگتا ہے, اور اتنا رو رہا ہے کہ دیکھنے والوں کو ترس آ رہا ہے. وہ گزر گئے, بہت دیر کے بعد واپس ہوئے تو دیکھا اب بھی رو رہا ہے. ان کو رحم آیا کہ اس کی کوئی بہت بڑی ضرورت ہوگی تب تو اتنی دیر سے رو رہا ہے. وہ اللہ کے کریم تھے, پیغمبر تھے. اللہ سے کہا پاک پروردگار اس کی کوئی بہت بڑی مجبوری ہے تب وہ اتنی دیر سے رو رہا ہے, میری سفارش قبول کر اور اس کی جو حاجت ہے پوری فرما دے. ان کے آنسو بہنے لگے اور یہ روتے رہے اس کی دعا قبول نہیں کریں گے اس لیے کہ یہ حرام مال کھاتا ہے. حرام مال کی نحوست بہت دور تک اور بہت دیر تک جاری رہتی ہے. جس طرح حلال مال انسان کے ذہن پر, اس کے خاندان پر, اس کے سماج پر اثر انداز ہوتا ہے, اسی طرح حرام مال کی نحوست پڑتی ہے. ہمیں یہ سکھایا گیا کہ ہم حق حلال کی محنت کی روزی کمائیں اور اسی کے ساتھ ساتھ دوسروں کے لیے روزی کا ذریعہ بنے. یہ جو ٹور کا نظام ہے یہ ایسا کاروبار ہے جس میں انسان بہت سارے لوگوں کے لیے روزی کا ذریعہ بن جاتا ہے. اور جتنے بڑے پیمانے پر یہاں رفیق بھائی اور ان کے ساتھی یہ کام کر رہے ہیں وہ ماشاءاللہ سینکڑوں لوگوں کی روزی کا یہ ذریعہ ہے. یہ بہت بڑی بات ہے. ہم اگر کسی کے لیے سہارا بن رہے ہیں تو اللہ کے یہاں ہمارے لیے بہت بڑا مقام ہے. ایک بزرگ نے ایک شخص کو دیکھا کہ وہ روزی کی وجہ سے تنگ ہو کر شہر چھوڑ کر جا رہا ہے. پوچھا کدھر؟ کہا شہر میں روزی نہیں مل رہی ہے, دوسرے شہر جاؤں گا. چند دن کے بعد واپس وہی پھر نظر آیا. کہا تم تو شہر چھوڑ چکے تھے, اب کیسے آئے؟ اس نے کہا جنگل سے گزر رہا تھا, دیکھا کہ ایک درخت ہے, اس پر ایک اندھا سانپ ہے, اور میں بیٹھ کر دیکھ رہا تھا اور سوچ رہا تھا کہ اس اندھے سانپ کو کہاں سے کھانا ملتا ہوگا. اتنے میں ایک پرندہ آیا, اس کے منہ میں کوئی چیز تھی, اس نے لا کر اس اندھے سانپ کو کھلا دیا اور پھر وہ واپس چلا گیا. میرے دل سے یہ آواز آئی
کہ جو اللہ اندھے صاحب کو درخت کی بلندی پر رزق دے رہا ہے وہی مجھ کو میرے شہر میں رزق دے سکتا ہے. میں واپس ہو گیا. اس بزرگ نے کتنی خوبصورت بات کہی. کہا اللہ کے بندے تو نے اندھا سانپ بننا پسند کیا, تو نے پرندہ بننا پسند نہیں کیا. تجھ کو یہ چاہیے تھا کہ تو وہ پرندہ بن جاتا جو خود بھی روزی حاصل کر رہا ہے اور دوسرے کو بھی روزی پہنچا رہا ہے. you.